शादी की पहली रात थी और मैं बेहद घबरा रही थी। मेरा जिस्म कांप रहा था। ये सोचकर ही मेरी जान निकल रही थी कि अगर सुलेमान को पता चल गया कि मैं कंवारी नहीं रही तो शायद वो मुझे जान से ही मार देगा, क्योंकि मेरे पेट में तारिक का बच्चा था। सर्दियों की वो रात मैं कभी नहीं भूल सकती, जब मैं और तारिक एक गलती कर बैठे। आखिरकार सुलेमान रात 12 बजे कमरे में दाखिल हुआ। मेरा दिल धड़क रहा था, क्योंकि मेरा राज खुलने वाला था। फिर सुहागरात की रस्में शुरू हुई। अचानक मेरे शौहर ने मेरा जिस्म देखा। मैं किरण थी, मेडिकल की तालबा थी, क्योंकि इसे डॉक्टर बनने का बहुत शौक था। इसलिए मेडिकल कॉलेज में दाखला लिया और दिन रात पढ़ने लगी। किरण की क्लास में एक भाई बहन भी पढ़ते थे। किरण की इनसे दोस्ती हो गई। तारिक और इसकी बहन का ज़्यादातर वक्त किरण के साथ गुजरता था। वो दोनों बहुत आज़ाद ख्याल थे। किरण और तारिक एक दूसरे को पसंद करने लगे और मेडिकल की तालीम के बाद शादी का प्लान भी बना लिया। लेकिन जिंदगी में जो सोचा जाए वैसा नहीं भी होता। किरण के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। रात ने इस लड़की का सब कुछ बर्बाद कर दिया। इसकी जिंदगी में ऐसी भयानक रात आई कि सब कुछ तबाह हो गया। तारिक बहुत जज्बाती लड़का था। वो शादी से पहले जैसी ताल्लुक को वक्त की ज़रूरत समझता था, लेकिन किरण ने इसका ऐसा किसी भी मामले में साथ नहीं दिया। जब भी वो ऐसी बात करता, किरण शर्म महसूस करने लगती और इसे डाल देती। लेकिन फिर भी इसे जब भी मौका मिलता वो कोई ना कोई शरारत ज़रूर कर लेता। किरण का सब्र जवाब दे रहा था। वो तारिक को खुद से दूर भी नहीं करना चाहती थी और करीब भी नहीं आने देती थी। कभी कभी वो खुद से कश्मकश में मुबतला हो जाती कि क्या इसे तारिक की बात मान लेनी चाहिए। 1 साल गुजर गया और एक हफ्ते की छुट्टी आई तो सब ने बाहर घूमने का प्रोग्राम बना लिया। इस तरह किरण, तारिक, किसकी बहन और इनका एक कज़न हसीन चारों के चारों घूमने निकले। उन्होंने ख्वाब एंजॉय करने का सोच रखा था, लेकिन न जाने क्यों एक इंजाम सा खौफ करण को घेरे हुए था। इसे लगता था जैसे कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। होटल में एक ही कमरा लिया गया। किरण ने एतराज़ किया कि हम लड़कियों के लिए अलग कमरा होना चाहिए, लेकिन तारिक ने हंसकर टाल दिया। सब थके हुए थे, इसलिए कुछ देर के लिए आराम करने लगे। फिर तारिक ने किरण को साथ लिया और कुछ ज़रूरी इंतज़ामात के लिए बाहर चले गए। उन्हें एक गाड़ी चाहिए थी और कुछ कैमरिंग का सामान भी। होटल के कमरे में हसन और हसना, तारिक की बहन, अकेले थे। 1 घंटे बाद दोनों वापस आए। होटल के पास पहुंचकर तारिक को कुछ याद आया और किरण को कमरे में जाने का कहा कि वापस बाजार चला गया। किरण होटल में दाखिल हुई और अपने कमरे की तरफ बढ़ी, लेकिन जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खुलने के लिए हाथ बढ़ाया, अचानक रुक गई। कमरे में सना और हसन एक शर्मनाक खेल में मसरूफ़ थे।
ऐसी आवाज़ आ रही थी कि किरण समझ गई कि पिछले 1 घंटे से कमरे में क्या चल रहा था। किरण को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या करे, इसलिए होटल के लॉन में बैठकर तारिक का इंतज़ार करने लगी। आधे घंटे बाद तारिक आया तो इसने पूछा, बाहर क्यों बैठी हो? किरण कहने लगी, कुछ नहीं, मैं आपका इंतज़ार कर रही थी। लेकिन अब किरण घबरा भी रही थी कि कहीं अभी तक कमरे में ये खेल तो नहीं चल रहा। तारिक ने किरण से चाबी ली और कमरे का दरवाज़ा खोला। किरण का दिल धड़क रहा था, लेकिन अंदर का मंजर देखकर इसे सुकून मिला। सना बिस्तर पर लेटी सो रही थी और हसन पलंग पर सो रहा था। तारिक मुस्कुराया और किरण को बाहों में भर लिया। वो बेचारी घबरा गई कि कहीं हसन ने देख लिया। तारिक ने हसन को जगाया और तैयारी करने का कहा। सना भी उठी और हसन को देखकर मुस्कुरा रही थी। हसन भी इसकी तरफ मोहब्बत भरी नज़र से देखकर मुस्कुरा दिया। किरण दोनों को देख रही थी और सोच रही थी कि दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन उन्हें एक हद में रहना चाहिए। सब ने नाश्ता किया और गाड़ी में बुलंदों बाल पहाड़ी इलाकों की सैर को निकल गए। मौसम भी अच्छा था, बारिश हो सकती थी, सर्दी भी काफ़ी थी। हसन ने तारिक से पूछा, कहाँ जाने का इरादा है? तारिक ने कोई जवाब ना दिया और मुस्कुराता रह गया। फिर बोला, सबके लिए सरप्राइज है। तारिक बोला, दूर निकल आया था। चंद लोग मौजूद थे जो अब वापस जा रहे थे। हसन और तारिक ने गाड़ी से सामान निकाला और कैंप लगाने लगे। इनका इरादा यहाँ रात गुजारने का था। किरण कुछ अपसेट भी थी। वो सना के साथ कुछ दूर बैठी खूबसूरत नज़ारों में खोई थी। अचानक किरण ने सना से कहा, तुम हसन को कुछ ज़्यादा ही देख रही हो। मुझे सब पता है। हमारे जाने के बाद तुम दोनों कमरे में जिस काम में मसरूफ़ थे, इसका इंजाम अच्छा नहीं। बेशर्माई की इंतहा करते हो। सना ने कहा, क्या बताओ यार, तुम लोग 1 घंटा और लेट आ जाते तो फिर दोनों कर हंसते हुए प्लान बना रहे थे कि बारिश शुरू हो गई। वो लोग खमे में वापस बैठ गए। सब ने दोपहर का खाना खाया। तब तक बारिश भी रुक चुकी थी। फिर अपना अपना मुख्तसर सामान लिया और एक पहाड़ी की तरफ चल पड़े। हसन को सना आगे थी। थोड़े फासले पर किरण और तारिक आ रहे थे। दरख्त और पौधे घने थे। सना और हसन बहुत आगे निकल गए। किरण थक गई और तारिक ने कहा कि कुछ देर सांस लेने दो। दोनों एक जगह बैठ गए। तारिक इसे देखे जा रहा था और सोच रहा था कि इस लड़की को हासिल करने का यही मौका है। वो छुपके से किरण के पास हो गया। दोनों एक दूसरे के इतना करीब थे कि एक दूसरे की सांसें भी महसूस कर रहे थे। फिर तो सफ़र के सारे बंध टूट गए और दोनों दीवानावार एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। फिर पहली बार किरण ने महसूस हुआ कि वो सारी हदें पार कर चुकी है। दोनों थक गए और लंबी लंबी सांसें लेने लगे। अचानक किरण ने नज़र हसन पर पड़ी, जो इसे देख रहा था। किरण ने जल्दी जल्दी अपना लिबास दुरुस्त किया। सना ने कहा, भाई आप कहाँ रह गए थे? हमने सोचा कि कहीं आप लोग हमसे
بچھڑ نہ جائیں، اس لیے ہم واپس آ گئے۔ سفر ایک بار پھر شروع ہوا۔ کچھ دور جا کر کرن نے طارق سے کہا کہ واپس چلتے ہیں، شام بھی ہو رہی ہے، بارش پھر آ گئی تو مشکل ہو جائے گی۔ سب نے واپسی کا ارادہ کر لیا۔ اب کی بار حسن اور ثنا کہیں دور رہ گئے۔ شام کا اندھیرا پھر لے چکا تھا۔ اچانک ثنا کی چیخ سن کر طارق واپس دوڑا۔ کرن اور طارق نے جو منظر دیکھا، ان کے تو ہوش اڑ گئے۔ ایک ٹارچ تھی، جب اس نے کی روشنی نیچے کھائی میں ڈالی گئی تو اس کے ہاتھ سے ٹارچ گر گئی۔ حسن کا سفر ختم ہو چکا تھا اور وہ اس دنیا سے جا چکا تھا۔ اس وقت کسی کی مدد لینا بھی مشکل تھا کیونکہ وہ بہت دور آ چکے تھے۔ آخر وہ خیمے والی جگہ واپس آئے تو ان کی گاڑی بھی غائب تھی۔ اب تو ان کا خون خشک ہو گیا۔ اچانک 3 آدمیوں نے انہیں گھیرے میں لے لیا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ ڈاکو تھے اور لوگوں کو لوٹ لیتے تھے۔ پھر تو ان کے ساتھ کچھ بہت بھیانک ہونے والا تھا۔ رات ہو چکی تھی، سردی پڑ رہی تھی۔ وہ لوگ انہیں لے کر ایک پرانے سے گھر پہنچے جہاں ایک خوفناک صورت والا موٹا آدمی بیٹھا تھا۔ حسن اور جوان لڑکیوں کو دیکھ کر اس کی لالچ ٹپنے لگی۔ اس نے آگے بڑھ کر ثنا کو کھینچ کر باہوں میں کس لیا جیسے اس کے کپڑوں سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ دوسرے ڈاکو نے طارق کی طرف نشانہ لے کر 2 گولیاں چلا دی اور طارق بھی مارا گیا۔ موٹے سردار نے ثنا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس لڑکی کو آج رات کے لیے میرے حوالے کر دو اور دوسری کو کمرے میں بند کر دو۔ ثنا تھر تھر کانپ رہی تھی جبکہ کرن بے ہوش ہو چکی تھی۔ جب کرن کو ہوش آیا تو وہ ایک کمرے میں تھی۔ اس نے کمرے کا جائزہ لیا تو اس کی نظر ایک آدمی کھلی کھڑکی پر پڑی۔ اب کرن کے پاس 2 راستے تھے۔ ایک، اگر وہ بھاگ جاتی تو جان بچ سکتی تھی۔ دوسرا، اگر وہ ان انسانوں نما درندوں کے رحم و کرم پر رہتی تو وہ اس کا جو حشر کرتے۔ وہ سوچ کر ہی کانپ گئی۔ جلدی سے اٹھی اور کھڑکی سے باہر جھانکا تو چند ہی ہلکی روشنی میں ایک راستہ نیچے جاتا نظر آیا۔ کرن کھڑکی سے نکلنا چاہتی تھی کہ ثنا کی چیخ سنائی دی تو اس نے جلد بازی میں چھلانگ لگا دی۔ وہ تیزی سے اس تنگ سے راستے پر چلی جا رہی تھی۔ اس کا جسم ابھی تک کانپ رہا تھا اور سردی بھی پڑ رہی تھی۔ وہ رکے بغیر چلتی رہی۔ آخر ایک سڑک تک پہنچ گئی۔ دور ایک گاڑی کی ہیڈ لائٹس نظر آ رہی تھی لیکن سنسان سڑک پر پہنچتے ہی وہ لڑکھڑا کر گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو صبح ہو چکی تھی اور وہ ایک گھر میں تھی۔ وہ شاید طور پر پریشان تھی۔ اس کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ اچانک ایک عورت اندر آئی اور اس نے سے پوچھنے لگی تو کرن نے جو بتی سب بتا دیا۔ حسن اور طارق اس دنیا سے جا چکے تھے۔ ثنا کا کیا بنا کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ اس عورت نے ایک آدمی کے ساتھ شہر روانہ کیا جو میں لوٹی پھٹی اپنے گھر پہنچی۔ پولیس نے بہت تلاش کی لیکن کچھ ہاتھ نہ آیا۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ کرن کی طبیعت خراب رہنے لگی۔ اس کا علاج ہوا اور وہ کافی بہتر ہو گئی۔ اس ساری بات کو کرن نے اپنے اندر ہی رکھا۔
کہ کسی وہ طارق کے ہاتھوں اپنی جوانی لوٹا چکی تھی اور کسی ان کو مارا گیا۔ اس نے بس اتنا بتا دیا کہ وہ ان سے بچھڑ گئی تھی۔ سلیمان اس کا خواہش مند تھا اور اس سے پیار بھی کرتا تھا۔ اس نے کرن کے رشتے کے لیے اپنے والدین کو بھیجا تو کرن کے ماں باپ نے اس کا رشتہ طے کر دیا۔ کرن طارق کی موت کو بھلا نہ پائی تھی کیونکہ طارق اس کی پہلی محبت تھی۔ شادی کے دن قریب آ رہے تھے لیکن کرن گمسم تھی۔ اچانک اسے الٹیاں آنے لگی تو اسے ہوش آیا اور وہ واش روم میں دوڑی۔ اس کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ وہ میڈیکل کی طالبہ تھی لیکن پڑھنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ سمجھ گئی کہ اب وہ کنواری نہیں رہی، وہ حاملہ ہو چکی ہے۔ اس کے پیٹ میں طارق کا بچہ تھا۔ شادی کی وہ رات کمرے میں بیٹھی یہی سوچ رہی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ تھوڑی دیر بعد سلیمان سواخ کی ساز پر آنے والا تھا۔ کرن کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا کیونکہ اس کا راز کھلنے والا تھا۔ سلیمان بچہ نہیں تھا کہ اسے پتہ نہ چلے۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور سلیمان اندر داخل ہوا۔ کرن سواخ رات کے خوف سے پسینے میں بھیگی چکی تھی۔ ایک قیامت آنے والی تھی۔ سلیمان اس کے قریب آ گیا اور اس سے باتیں کرنے لگا۔ وہ صرف سر ہلا رہی تھی، جواب دے رہی تھی۔ آخر وہ لمحہ بھی آ گیا جس کا ڈر تھا۔ سلیمان نے اسے باہوں میں بھر لیا اور اس سے محبت کرنے لگا۔ وہ کرن کا دیوانہ تھا۔ اب اس کی بے پناہ خواہش پوری ہو رہی تھی۔ پھر وہ ہوا جس کا ڈر تھا۔ اچانک سلیمان نے محسوس کیا کہ اس کی بیوی کنواری نہیں ہے۔ وہ پریشان ہو گیا۔ یہ سب کیا؟ غلطی نظروں سے کرن کی طرف دیکھا تو وہ سر جھکا کر بیٹھ گئی۔ سلیمان نے لباس پہنا اور جانے لگا تو کرن اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ کرن کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سلیمان نے کہا، کرن، اب کیا رہ گیا ہے؟ تم نے میرا دل ہی توڑ دیا۔ لیکن کرن نے کہا، پہلے آپ میری بات سن لیں، پھر جو فیصلہ کریں گے مجھے منظور ہوگا۔ کرن نے اپنی ساری کہانی سنائی۔ سسکیاں بھرنے لگیں۔ سلیمان اسے حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ اس لڑکی نے کتنا درد بھرا وقت گزارا ہے۔ محبت میں انسان اندھا ہو جاتا ہے اور محبت سے غلطیاں کر لیتا ہے۔ ایسے ہی کرن بھی ایک غلطی کر چکی تھی جو اس کے پیٹ میں پل رہی تھی۔ وہ رات ایسے ہی گزر گئی۔ اگلی صبح کرن کا سلیمان سے سامنا ہوا تو وہ سر جھکائے پریشان کھڑی تھی۔ سلیمان اس کے پاس آیا اور بولا، کرن، رات والی بات کا معاف کرو۔ تم میری زندگی ہو، میں ہر مشکل وقت میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کرن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ سلیمان سے لپٹ گئی اور ایک بہت بڑا بوجھ اس کے دل سے اتر گیا۔ پیار کرنا جرم نہیں، مگر اپنی حد پار کرنا پیار نہیں، ہوش میں دھوکہ ہے۔ اس بات کا خیال رکھیں اور اپنے آپ کو برائی سے بچائیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے اور ایسی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔